बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हाफ़िज़ शाहिद मुनीर हूँ। आज गुजरात में एक अजीबो गरीब वाक़या पेश आया है, जहाँ पर नाके पर खड़े हुए पुलिस के एक एहलकार ट्रैफिक वार्डन मोहम्मद अनवर शेख ने एक वैगन को रोका है, जिसको हम शायद और डाला भी कहते हैं, जिसका नंबर MLF 5779 है। वो जब उस डाले को रोका गया है तो वो ये देखकर हैरान हो गया है कि इस गाड़ी का जो ड्राइवर है वो दोनों बाजुओं से माजूर है। उसके बाजुओं का साइज़ फुट से ज़्यादा नहीं है और इतनी बड़ी वो गाड़ी चला रहा है। और ख़तरनाक बात यह है कि उस गाड़ी के अंदर उसने मवेशी भी लोड किए हुए हैं। और उससे ख़तरनाक बात यह है कि उसके साथ एक मासूम बच्चा भी बैठा हुआ है और फिर वो GT रोड पर गाड़ी चला रहा है। इस गाड़ी को जब रोका गया है, इसका नंबर चेक करके अभी वार्डन साहब को ये नहीं पता था कि इस गाड़ी के अंदर जो बंदा बैठा हुआ है वो डिसेबल है। पहले तो वो बच्चा है, उसकी उम्र 15-16 साल है, 17 साल है, यानी वो बालिग बच्चा भी नहीं है। उसका ID कार्ड भी नहीं बना हुआ, तो लाइसेंस वाली बात तो बिल्कुल नामुमकिन दिखाई देती है। इसको जब रोका है तो ट्रैफिक वार्डन साहब ख़ुद हैरान रह गए हैं कि जनाबे वाला, ये इसके तो हैंडल तक हाथ नहीं पहुंचते, ये गाड़ी कैसे चला रहा है। क्योंकि उसके बाजुओं का, जैसे मैंने बताया कि उसके दोनों बाजू ऐसे डिसेबल है, उसके बाजुओं में ग्रिप भी नहीं है, फिर भी वो इतनी बड़ी गाड़ी चला रहा है। उसको गाड़ी से बाहर निकाला गया है। उसका और ट्रैफिक वार्डन का एक मुकालमा हुआ है। ट्रैफिक वार्डन साहब उसको सवाल कर रहे हैं, छोटे छोटे सवाल हैं और छोटे छोटे जवाब हैं जो सुनने के ताल्लुक़ रखते हैं। हम उसके बाद बताते हैं फिर इस का मुस्तकबिल क्या बना। ये जो ड्राइवर था इस वक्त कहाँ है? आप ड्राइवर हैं? गाड़ी चला लेते हैं? आए बाहर। आप खुद चलाते हैं गाड़ी? आपका लाइसेंस बना हुआ? आपका यार, आप मजदूर हैं तो आप गाड़ी भी चला रहे हैं। मजबूरी है, मगर आपकी मजबूरी से लोगों की जानें भी जा सकती हैं। पता आपको? क्या ख्याल है आपका? बेटा, आपके तो दोनों बाजू नहीं हैं, आप गाड़ी चला रहे हैं, बोलते नहीं। आपके तो दोनों बाजू नहीं है, आप गाड़ी चला रहे हैं यार। अभी आपका चलान होगा, ठीक है। नाज़रीन, इस ड्राइवर बच्चे का नाम तैयब है, तैयब हुसैन है। इसको जब गाड़ी से नीचे उतारा गया है तो वो एक तो उसके बाजू हैं वैसे ही डिसेबल है, ऊपर से उसने अपनी कमीज़ को भी फोल्ड किया हुआ है। आप ये मनाज़र देख सकते हैं, कितने लोगों की ज़िंदगी इसने रिस्क पे डाली हुई है। ट्रैफिक वार्डन ने जब इससे पूछा है कि तुम ये क्यों कर रहे हो, तो उसने ऐसी बात कह डाली है जिसके बाद रियासत को डूब मरने का मकाम है। जैसे मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि अगर कोई चोरी पेट की वजह से, भूख की वजह से करे तो हाथ चोर के नहीं हुक्मरानों के काटने चाहिए। ये हैं हमारे हुक्मरानों की नाअहली कि अब बिजली के बिल, गैस के बिल, महंगाई, दाल महंगी, चावल महंगा, आटा महंगा, पेट्रोल महंगा, सब्ज़ी महंगी, मसाला जात महंगे, और तो और इस मुल्क में अब सांस लेना भी मुश्किल है। हालात इस कदर परेशान कुन हैं कि लोग, ऐसे लोग जो माजूर हैं वो भी काम करने पर मजबूर हो गए हैं। ये नौजवान एक तरफ माजूर है लेकिन दूसरी तरफ काबिल दीद है कि ये मेहनत कर रहा है। ये एक अलग बात है कि कानूनी तौर पर उसका जो अमल है वो इंतहाई ख़तरनाक है, वो जुर्म है। क्योंकि अगर अचानक कहीं गाड़ी चढ़ानी पड़ जाए, गाड़ी कहीं मोड़नी पड़ जाए, अचानक आगे कोई गाड़ी आ जाए तो ये बच्चा गाड़ी नहीं रोक सकता। ये रियासत की ज़िम्मेदारी है कि इस तरह के जो डिसेबल बच्चे हैं उनको गवर्नमेंट के कोटे से अपनी अयाशियाँ अल्ले तल्ले छोड़कर अरबों रुपया जो हुक्मरान खा रहे हैं, वो लोगों की रियासत इसी का नाम है।
ریاست ماں جیسی ہوتی ہے، ریاست ویلفیئر کا نام ہے، دیکھ بھال کا نام ہے، جیسے ماں خود بھوکی رہتی ہے بچوں کا خیال رکھتی ہے۔ ہم بار بار ریاست مدینہ کی مثال دیتے ہیں، اسلامی جمہوریہ پاکستان کہتے ہیں، لیکن حالت یہ ہے کہ ہمارے ہاں غریب کے لیے، جس کے لیے ملک بنا تھا، جس کے ووٹ سے حکومتیں بنتی ہیں، اس کا کوئی نہیں سوچتا۔ ہم بات کر رہے تھے اس طیب حسین کی، اس معذور بچے کی۔ میں نے جیسے پہلے کہا کہ یہ بات تو ہم تعریف کر سکتے ہیں کہ اس بیچارے نے بھیک نہیں مانگی، کسی چوک میں نہیں بیٹھا، اس نے بڑی ہمت کی اور یہ باہر نکل آیا۔ ہماری حکومت پنجاب سے، ڈپٹی کمشنر گجرات سے، ہماری پنجاب کی حکومت سے گزارش ہے کہ اس بچے کو روزگار فراہم کیا جائے۔ چونکہ ٹریفک رول ہوتا ہے، قانون کی نظر میں ہر بندہ برابر ہوتا ہے، قانون کسی کو بھی رعایت نہیں دیتا، اس کے نظر میں سب لوگ برابر ہوتے ہیں۔ اور پھر اس بچے کے ساتھ بھی وہی ہوا ہے کہ اس کا ٹریفک وارڈن انور صاحب نے 2000 روپے کا چلان کر دیا ہے۔ اب جب اس کا 2000 کا چلان کیا گیا ہے تو اس نے نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا، اس بیچارے نے دھاڑے مار کر رونا شروع کر دیا۔ اس نے کہا کہ میرے گھر میں فاقے ہیں، میرے گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے، میں محنت کرنے کے لیے نکلا ہوں، اگر میں بھیک مانگتا تو مجھے کوئی بھی کچھ نہ کہتا، میں محنت کرنے کے لیے نکلا ہوں۔ لیکن بیچارہ ٹریفک وارڈن بھی کیا کرتا، وہ مجبور تھا، اس نے چلان کرنا تھا۔ لیکن جب اس بچے نے، طیب حسین نے رو رو کر برا حال کر دیا تو جو گجرات کے ٹریفک وارڈن انور شیخ صاحب ہیں، انہوں نے قانون، محبت، ہمدردی اور رحم دلی کی ایک اعلیٰ مثال قائم کی ہے جو کہ قابل تعریف ہے۔ اس طرح کے جو جوان پولیس کے اندر موجود ہیں، یقیناً وہ تعریف کے قابل ہیں۔ اس طرح کے لوگوں کو سرٹیفکیٹ ملنے چاہیے۔ اس کے اوپر آئی جی صاحب کو بھی اس کو شاباش دینی چاہیے، گجرات کے ڈی پی او صاحب کو بھی اس کے اوپر شاباش دینی چاہیے کہ اس کے ایک طرف وہ چلان کر رہا ہے ٹریفک وارڈن، اور دوسری طرف سے اپنی جیب سے اس نے 2000 کا چلان بھرا ہے۔ اس کے ساتھ جو مویشی لے جانے والا بندہ تھا، جو اس کا رشتہ دار ہی تھا، اس کو اس نے حلف لیا ہے کہ میں چلان بھر دیتا ہوں لیکن یہ بچہ روڈ پر نہ آئے، گاڑی نہ چلائے، کیونکہ نہ صرف یہ اپنی زندگی سے کھیل رہا ہے، یہ جس گاڑی میں بیٹھا ہے وہ موت ہے، جس سے ٹکرائے گا وہ بھی مر جائے گا۔ پولیس کا کام ٹریفک کے رول کے اوپر عمل درآمد کرانا ہے، وہ میں نے کروا دیا ہے، میں نے اس کا چلان کر دیا ہے بطور پولیس آفیسر، بطور ٹریفک وارڈن، لیکن بطور انسان میں اس کا چلان بھی خود بھر رہا ہوں۔ لیکن شرط یہ ہے کہ یہ دوبارہ سڑک پر نہ آئے۔ ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ یہ تینوں فریقین کے مابین یہ مذاکرات بظاہر یہ طے پا گئے تھے، جس کے بعد ٹریفک وارڈن صاحب نے اپنی جیب سے اس چلان کو پے کرنے کے بعد اس کو کہا ہے کہ گاڑی کو تیسرا بندہ آ کے لے کر جائے۔ گاڑی سائڈ پہ کر دی، پھر تیسرا بندہ آیا اور وہ گاڑی چلا کر لے گیا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک فرائض اور ہمدردی، ہم ظاہر ہے ہم ڈیوٹی پر بھی ہیں، ہم انسان بھی ہیں، لیکن اصل کام ہماری ریاست کا ہے، ہمارے اداروں کا ہے کہ وہ اس طرح کے بچوں کو جو ڈس ایبل ہیں، جو بھیک نہیں مانگنا چاہتے، ان کو ہنرمند بنائیں اور ان کو اداروں میں موقع دیں تاکہ وہ لوگوں کی زندگیوں سے کھیلنے کی بجائے محنت، مزدوری اور اپنی کارکردگی کے دم پر اپنے گھر والوں کا پیٹ پالیں، نہ کہ وہ ایک ایسی چیز چلائیں ایسی گاڑی چلائیں جس سے وہ خود بھی خطرے میں ہو اور پوری انسانیت کو بھی خطرے میں ڈال دیں۔